का अल्लाह करीम सबका आना जाना लगा रहे और जब वक्त आखिर आए सिमट कर मदीना शरीफ पहुंच जाए और जन्नतुल बकी में मदफन मिल जाए। अल्लाह सबको ढेरों बरकत अता फरमाए। बिला तखीर इंतहाई काबिल तराम खूबसूरत आवाज़ के हामिल शनाखान रसूल और शहीद इस्लाम के लखते जिगर हैं, हाफिज़ कुरान भी हैं, हजूर के शनाखान भी हैं। मेरी मुराद मोहतरम हाफिज़ अहमद रज़ा अतारी साहब से कि आप तशरीफ़ लाएँ अपने प्यारे खूबसूरत अंदाज के साथ बारगाही रिसालत मआब में गुलहाए अकीदत का नजराना पेश करने की अजीम सआदत हासिल करने जा रहे हैं। आप सब मिलकर मोहब्बत के साथ नारा बुलंद करेंगे और बुलंद आवाज़ से पुकारेंगे नारे तकबीर। हाथ उठाकर हर बंदा बोलेगा नारे तकबीर। माशाअल्लाह मुहाफ़िज़ान ख़त्म नबूवत पाकिस्तान के सरपरस्त और बरेली शरीफ के खलीफा मजाद हज़रत अल्लामा ज़ुल्फ़िकार मुस्तफ़ा हाशमी साहब दामद बरकातुहुल आलिया अल्लामा साहब जलवा फरमा हो रहे हैं। अल्लामा साहब को सभी में क़ल्ब से मैं खुश आमदीद पेश करता हूँ। ये हुज़ूर के ग़ुलाम कुछ आ रहे हैं कुछ जा रहे हैं, ये इनकी मोहब्बतें हैं बज़्म जमालिया के साथ, हुज़ूर क़िबला पीर फरमानुर रहमान जमाली साहब के साथ और उनकी पूरी टीम के साथ। इतनी मसरूफ़ियत के बावजूद भी ये उलमाए कराम कदम बरंजा फरमा रहे हैं। इंतहाई काबिल एहतराम मुहाफ़िज़ान ख़त्म नबूवत पाकिस्तान के सरपरस्त बरेली शरीफ के खलीफा मजाद हुज़ूर क़िबला हज़रत अल्लामा ज़ुल्फ़िकार मुस्तफ़ा हाशमी साहब दामद बरकातुहुल आलिया जलवा फरमा हो चुके हैं। खुश आमदीद पेश करता हूँ हाफिज़ अहमद रज़ा अत्तारी साहब बारगाहे रिसालत मआब में गुलहाए अकीदत का नजराना पेश करने की अजीम सआदत हासिल करेंगे। आप सब मिलकर मोहब्बत के साथ नारा बुलंद करेंगे और बुलंद आवाज़ से पुकारेंगे नारे तकबीर। हर बंदा बोलेगा, कोई जुबान खामोश न रहे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरकार की आमद, लजपाल की आमद, सय्यदी मुर्शिदी, गुलाम हैं गुलाम हैं, गुलाम ये रसूल में जो हो ना इश्क़ मुस्तफ़ा। हज़रत अल्लामा हाफिज़ अहमद रज़ा अतारी साहब अपनी हाज़िरी का शरफ़ हासिल करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, नियतुल मुमिनी खैरुम मिन अमलिही, यानी मुसलमान की नीयत उसके अमल से बेहतर है। इसलिए मैं नियत करता हूँ कि अल्लाह अज़्ज़ व जल की रज़ा और सवाब आखिरत के लिए हाज़िरी पेश करूँगा। जितने अहबाब भी यहाँ बैठे हैं ज़ौक़ व शौक़ के साथ मिलकर, क्योंकि हुजूर का ज़िक्र तो हम हर लहज़ा हर घड़ी करते रहते हैं, लेकिन महफ़िल में आने का मकसद ही होता है कि सब मिलकर हुजूर की बारगाह में इस्तिग़ासा पेश करें, अर्ज़ी पेश करें, मिल के सब अहबाब हुजूर की बारगाह में दुरूद पाक का नज़राना पेश कीजिए। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। हम हुजूर के रोज़े पे जाते हैं, लेकिन आला हज़रत जब हुजूर के रोज़े पे गए तो उनके दिल में तमन्ना पैदा हुई कि जागती आँखों से नबी पाक का दीदार करें। सुनहरी जालियों के सामने खड़े होकर उन्होंने ये कलाम लिखा और इसके आखिरी शेर पर आपको नबी पाक का दीदार भी हो गया। आइए हम भी मिलकर ये कलाम पढ़ते हैं। वो सुए लाज़ार फिरते हैं, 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 तेरे दिन ऐ बहार फिरते हैं, तेरे दिन ऐ बहार फिरते हैं, और जो तेरे दर से यार
جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں وہ در بدر جو ہی خار پھرتے ہیں در بدر جو ہی خار پھرتے ہیں اور ہائے غافل ہائے غافل وہ کیا جگہ ہے جہاں پانچ جاتے ہیں چار پھرتے ہیں پانچ جاتے ہیں چار پھرتے ہیں اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں جو گدا ہے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر میرے ساتھ پڑھے گا کہ اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں اس گلی کا اس گلی کا اس گلی کا اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں مانگتے تاجدار پھرتے دنیا کے تاجداروں تم سے مجھے غرض کیا ارے منگتا ہوں میں تو منگتا سرکار کی گلی کا اور میرے آقا کا وہ در ہے جس پر ماتھے کھس جاتے ہیں سرداروں کے اس گلی کا اس گلی کا اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا تیری نسل پاک میں بچہ بچہ نور کا تیری نسل پاک میں بچہ بچہ نور کا تو ہے اہل نور تیرا سب گھرانہ نور کا اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں کس گلی کا گدا ہوں کہ ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے عرصہ ہوا طیبہ کی گلیوں سے وہ گزرے ہیں اس وقت بھی گلیوں میں خوشبو ہے پسینے کی جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں ایک دل ہمارا کیا ہے آزار اس کا کتنا تم نے تو چلتے پھرتے مردے جلا دیے ہیں اور ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنج میں ہو جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیے ہیں اور میرے
کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے ہیں دربے بہا دیے ہیں اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں اور پھول کیا دیکھوں میری آنکھوں میں ارے دشت طیبہ کے خار پھرتے ہیں دشت طیبہ کے خار پھرتے ہزار پھرتے ہیں تجھ سے شیدا ہزار پھرتے ہیں وہ سوئے لانزار پھرتے ہیں اور مدینہ شریف کو کئی عاشق سفر کرتے ہیں اللہ اکبر ابھی ہم حضور کی محفل میں جمع ہیں کیا پتہ کسی کی عرضی حضور کی بارگاہ میں قبول ہو جائے اور وہ مدینے کا مسافر بن جائے آئیے مل کر ہم بھی حضور کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں پنجابی کلام پڑھنے لگا ہوں تاکہ آپ سب مل کر اس میں شامل ہو جائیے مولا دن وی آوے مولا دن وی آوے اے منگتا مدینے جاوے مولا دن وی آوے اے منگتا مدینے جاوے مولا دن وی آوے اے منگتا مدینے جاوے روزے سے پیار جالی اکھیاں دے نال لاوے مولا دن وی آوے اے منگتا مدینے جاوے مولا دن وی آوے اے منگتا مدینے جاوے تیرے کول آ کے تینوں سب حال میں سناواں آقا تیرے کول آ کے تینوں سب حال میں سناواں آقا جاڑو تیری گلی وچ پلکاں دے نال لاواں آقا جاڑو تیری گلی وچ پلکاں دے نال لاواں بڑی امید ہے کہ سرکار قدموں میں بلائیں گے کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے اور اگر جانا مدینے میں ہوا ہم غم کے ماروں کا تو مکینے گنبدے خضرا کو حالے دل سنائیں گے خدا کرے کبھی طیبہ سے یہ پیغام بڑی
بلائیں گے بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے ساتھی میرے تر چلے شہر مدینے نو تک تک روزہ تیرا ہار دینے سینے نو ہمیں بھی بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا سرکار کبھی تو میں بھی کہوں میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے اگر جانا مدینے میں ہوا ہم غم کے ماروں کا گنبد خضرا کو حالے دل سنائیں گے اگر جانا مدینے میں ہوا ہم غم کے ماروں کا تو مکینے گنبد خضرا کو حالے دل سنائیں گے خدا کرے کبھی طیبہ سے یہ پیغام آئے میرا گدا کبھی طیبہ سے یہ پیغام مجھ خطا کار سا انسان مدینے میں رہے بن کے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے اور یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی وہ بات کہ زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے اور چھوڑ آیا وہ دل و جان یہ کہہ کر آسم کہ میں آ رہا ہوں میرا سامان مدینے میں رہے میں اس یقین سے آیا ان کے روزے سے وہ پھر کہے کہ واپس میرا غلام آئے احمد بھائی بہت خوب ماشاءاللہ سبحان اللہ خوبصورت انداز خوبصورت کلام حافظ احمد رضا اتاری صاحب پیش کر رہے تھے لخت جگر شہید اسلام آپ پیش فرمایا اللہ کریم آپ کا پڑھنا ہم سب کا سننا کریم بارگاہ میں قبول و منظور فرما کر برکتیں عطا فرمائے حافظ صاحب کی حاضری کے دوران ہمارے وطن عزیز پاکستان کے عظیم ثنا خانان رسول سٹیج پر جلوہ فرما ہوئے ہیں
जिन में हाशमी बरादरान भाई अभी कुछ ही दिनों पहले अल्हम्दुलिल्लाह बैरून ममालिक से नबी पाक अलैहिस्सलाम के नात के तराने लाभ कर वतन वापस लौटे हैं। हाशमी बरादरान भी जलवा फरमा हो चुके हैं। मैं खुशामदीद पेश करता हूँ। उनके साथ साथ हमारे इंतहाई काबिल एहतराम सनाखान रसूल मोहतरम साहबजादा मोहम्मद सुहेब रज़ा कादरी साहब आप भी जलवा फरमा हो चुके हैं। आने वाले सभी हुजूर के ग़ुलामों को आज की बबरकत महफ़िल पाक में तशरीफ़ लाने पर खुशामदीद पेश करते हैं। बिला तख़ीर हमारे इंतहाई काबिल एहतराम ये टाउनशिप में अल्हम्दुलिल्लाह सारे ही हुजूर के चिराग हैं, ग़ुलाम हैं। अल्लाह सबको ढेरों बरकतें अता फरमाए। हमारे एक और इंतहाई काबिल एहतराम अलमदीना रोड ताजर बोर्ड के सदर मोहतरम मियाँ रमज़ान कादरी साहब तशरीफ़ लाए हैं। भाई मियाँ रमज़ान कादरी साहब को भी हम खुशामदीद पेश करते हैं। जितने अहबाब तशरीफ़ लाए अल्लाह करीम सबका आना कबूल फरमाकर सबको दाराइन की बरकतें रहमतें अता फरमाए। बिला तक़ीद गुजारिश करता हूँ साहबजादा अता हुसैन चिश्ती साहब से कि आप तशरीफ़ लाएँ, अपने प्यारे खूबसूरत